बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पॉजिटिव पाकिस्तान। मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज जमान। नाजरीन, आज हम बात करेंगे जो कल इलेक्शन हुआ है डस्का में NA-75 में, क्योंकि पहले इलेक्शन कमीशन ने उसे कालादम करार दे दिया था और फिर कल दोबारा इलेक्शन हुआ। अगर कल सारा दिन की सूरत हाल की बात करें तो दफ़ा 144 नाफज रही, लेकिन उसके बावजूद भी असले की नुमाइश भी रही और दीगर शिकायत भी मौसूल होती रही। आज हम बात करेंगे कि अवाम ने नून लीग को क्यों चुना और PTI वहां से क्यों हारी। अगर हम इलेक्शन नताइज की बात करें तो 360 पोलिंग स्टेशन पर गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जो उम्मीदवार थी नौशीन इफ्तिखार साहबा, उन्होंने 1,10,75 वोट हासिल किए और PTI के जो उम्मीदवार थे अली असद मरही, उन्होंने 93,433 वोट हासिल किए। इसके अलावा इंतज़ामिया ने भी अपने फ़राइज़ भरपूर तरीके से अंजाम दिए। कोई भी बड़े नाखुशगवार वाक़े की कोई भी रिपोर्ट नहीं आई। इस सब पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर नवाज आकाश साहब। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी सर, आप क्या समझते हैं कि किसने सबसे अच्छा मैनेज किया, किस जमात ने सबसे अच्छा मैनेज किया? ये सबसे पहले तो माजरती सबसे पहले तो इंतज़ामिया का जो किरदार है वो काबिल सताइश है। इंतज़ामिया ने बहुत बेहतरीन और मुनज़्ज़म तरीके से चली है। दूसरी बात कि जो इलेक्शन के दौरान मैनेजमेंट होती है वो पार्टी की मैनेजमेंट होती है। वो जो शहबाज शरीफ हैं या मियां हमजा शहबाज शरीफ साहब हैं, इन्होंने एक टीम बनाई हुई है, इलेक्टोरल मशीन उसको आप कह लें। इनके पास तजर्बा है इलेक्शन लड़ने का। इलेक्शन लड़ने के लिए जो मामला तय करते हैं उनके पास एक टीम है, और जो ज़िमनी इलेक्शन होते हैं उसके लिए अताउल्लाह तारड़ साहब, बाकी जो जनरल इलेक्शन होते हैं उसमें हमजा शहबाज साहब खुद लीड करते हैं। तो ये हुकूमत भी इसमें उसका अच्छा किरदार है कि उन्होंने, क्योंकि हुकूमती मशीनरी भी इसमें थी, हुकूमत की अपनी कोशिश थी उनका अपना जो कैंडिडेट है वो जीते, तो नून लीग की अपनी कोशिश थी कि हमारा जो कैंडिडेट है वो जीते। बाकी कल इलेक्शन के इसी पे हमारी बात हो रही थी, तो मैंने कल भी आपको बताया था कि जो ग्राउंड रियलिटी है वो ये है कि वहाँ पे PTI को मात पड़ेगी। क्योंकि एक तो गुजारिश सुन लीजिएगा, एक तो पहले भी उनके वहाँ पे वोट हैं जी सैयद इफ्तिखार साहब के, फिर उनके बाद हमदर्दी के वोट भी आ गए ये सैयदा नौशीन इफ्तिखार साहिबा के लिए। तो इसने बड़ा किरदार अदा किया है। बाकी मैं दोबारा कहूँगा कि इंतज़ामिया का जो वहाँ पे अमल दखल है वो काबिल सताइश है। जी। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं कि कौन सी ऐसी वजूहात थी जो हुकूमती पार्टी को वहाँ पे शिकस्त हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहाँ से क्यों हारी? बात जमान साहब होती है अवाम की, जो दिखती है वो बिकती है। जी। जो दिखती है वो बिकती है। अगर आप में कुछ नजर आता है तो लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। इसके हारने की एक जो बड़ी वजह है वो ये है कि वहां पे कोई फलाही काम नजर नहीं आया। नून लीग के दौर में जो वहां पे काम हुए, जितने भी हुए, वो हाईलाइट होते रहे, आम लोगों तक वो पहुंचते रहे, आम लोगों को वो नजर आते रहे। तो जो PTI के पास थे वो सिर्फ नारे थे और एक ही पैगाम था कि हौसला रखें। सही। तो इससे बड़ा फर्क पड़ा है। डॉक्टर साहब, जब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीते तो जरदारी साहब ने कहा कि ये अवाम का रेफरेंडम है। हालांकि वहाँ पे अवाम ने तो वोट नहीं डाले थे, अवाम के मुंतखब नुमाइंदों ने वोट डाले थे। लेकिन ये भी कल ये एक तसर दिया जा रहा है कि ये अवामी रेफरेंडम है हुकूमत के खिलाफ। आप इसको समझते हैं कि ये एक अवामी रेफरेंडम था कल? पहले तो मैं वजाहत कर दूं कि रेफरेंडम है क्या चीज़। माजरत, रेफरेंडम वो होता है जिसमें अवाम की फलाह हो, उसकी भलाई हो। तो ये अगर PTI भी जीत जाती, जैसा वो फिरदौस आशिक अवान साहबा फरमा रही थी
کہ ہمارا کینڈیڈیٹ اگر جیت گیا تو ہمیں 1 ارب اس حلقے والے کو دیں گے. وہ تو وفاق کا کام ہے. آپ این اے کا الیکشن لڑ رہے ہیں, مطلب لوگوں اتنے تو بے وقوف نہیں ہوتے. تو یہ آپ کہہ لیں کہ ان کی اپنی محنت, نون لیگ کی, لوگوں کے اپنے تاثرات, وہ کہتے ہیں کہ زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو. جی جی, کہ جو مطلب لوگوں کے منہ سے آواز آتی رہتی ہے, جتنے لوگوں کی تعداد زیادہ ہوتی رہتی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی وہ حکم ہو جاتا ہے. تو یہ سسٹم بنائیں گے. جی, تو پھر یہ جو تاثر دیا جاتا ہے ڈاکٹر صاحب کے جو سینٹ کے الیکشن میں نون لیگ کے ٹکٹ کی وعدے ہوئے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ یہ چیز ہمیں سمجھ لینی چاہیے کہ واقعی نون لیگ کے ٹکٹ کے وعدے ہوئے ہیں؟ زمان صاحب تقریباً 4-5 دفعہ ہم اسی بات پہ ڈیبیٹ کر چکے ہیں. جی جی بالکل, کہ حکومت اپنا آدھا وقت گزار چکی. بالکل, حکومت نے جو اچھے کام کیے یا نہیں کیے, معاملہ یہ ہے جیسے میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ دکھتی ہے تو دکھتی ہے. بالکل, طاقت کا جو سرچشمہ ہے وہ عوام ہے, وہ سینیٹرز نہیں ہے. ووٹ عوام سے انہوں نے لے کے الیکٹ ہونا ہے. تو جو عوام کو نظر آئے گا عوام اس طرف جائیں گے. کوئی مطلب آپ کہہ لیں کہ اب آدھا وقت حکومت گزار چکی, اب ان کے پاس وقت تھوڑا ہے. جتنا عرصہ حکومت نے گزارا یہ طفل تسلیاں دے کے یہ آپ حوصلہ رکھیں, آپ حوصلہ رکھیں, اچھا وقت آنے والا ہے, اچھا وقت آنے والا ہے. اور ہر 2-3 مہینے کے بعد ایک اچھا وقت ایسا آتا ہے کہ جی فلاں چیز اتنے % مہنگی کر دی گئی ہے. تو بے روزگاری بڑھ رہی ہے, بد امنی بڑھ رہی ہے, لوگ عدم تحفظ کا شکار ہیں, وہ تذبذب کا شکار ہیں. وہ حکومت سے اچھی امید رکھتے ہیں, لیکن جب وہ ان کی امید پہ حکومت پورا نہیں اترتی بلکہ اس سے زیادہ برڈن ڈال دیا جاتا ہے عوام پہ, جو عوام کو نظر آتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حکومت کام نہیں کر رہی, میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ جو عوام کو نظر آئے, دکھتی ہے تو دکھتی ہے. بالکل, خواص کو تو بہت کچھ نظر آ رہا ہے, جو خاص ہیں ان کو تو ٹینشن ہی نہیں ہے, مہنگائی ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے. مطلب وہ تو ایسے عظیم لوگ ہیں کہ 70 لاکھ کی لسی پی جاتے ہیں. تو ہمارا تو غریب طبقہ جاتا ہے نا, جس کو گھر میں آٹا نہیں ہے, دوائی لینے کے پیسے نہیں ہے. اگر ایک مزدور 500 روپے کے ایک دیہڑی کر کے آتا ہے تو اس میں ایک اگر کوئی بچہ بیمار ہے تو 1500 تو ڈاکٹر صاحب کی فیس بنتی ہے, وہ لے لیتا ہے. تو جب تک اپنی یہ ساری توجہ مرکوز نہیں کریں گے عوام پہ, جس کو ہم عوام کہتے ہیں, عام لوگ, تو تب تک ان کا جو فیوچر لائف بھی اسی طرح ہے کہ آنے والا وقت. تو جتنا تھوڑا وقت رہ گیا اس وقت میں یہ نہیں کر پائیں گے, مجھے جو صاف نظر آ رہا ہے, جو نظر نہیں آ رہا کہیں بھی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ناظرین, ڈاکٹر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ اصل جو طاقت ہے وہ عوام ہے, طاقت کا جو سرچشمہ ہے وہ عوام ہے. اگر آپ عوام کو ریلیف نہیں دیں گے تو کل کو یہ پاکستان کا ہر حلقہ ڈسکا کا حلقہ بھی بن سکتا ہے. یہ حکومت کو سوچنا چاہیے کہ ہم جتنے ہمارے دن باقی رہ گئے ہیں, ہم نے 2.5 سال گزار دیے ہیں اور باقی 2.5 سال رہتے ہیں, وہ عوام کو ریلیف دیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ.